इंशाअल्लाह ये पहली खुराक से आपकी दर्द बंद हो जाएगी और इंशाअल्लाह दूसरे दिन बाद पत्थरियाँ खारिज होनी शुरू हो जाएंगी। अगर पत्थरी खारिज ना हुई तो ये रेत स्याही मैल रेत की शक्ल में ये निकलना शुरू हो जाएगी। और नाज़रीन ग्रामी अस्सलामु अलैकुम, सेहत और तंदरुस्ती की दुआ के साथ मैं साहबजादा हकीम मियां रशीदुर रहमान आपसे मुखातिब हूँ। तो नाज़रीन ग्रामी, पिछली वीडियो में हमने असाबी पत्थरी के बारे में काफ़ी तफसील से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। उज़लाती पत्थरी यानी खुश्की वाली पत्थरी, जिसका मैंने जिक्र भी किया था कि ये कांटेदार नोकदार होती है और ये भी काबिल इलाज है और इसका भी बड़ा आसान सा इलाज है, तो ये कोई मुश्किल भी नहीं है। तो नाज़रीन ग्रामी, हमारे जो अज़ाहिर ईसा हैं इनकी कीमियाई तहरीक से, यानी जो पहले वाली है वो असाब की कीमियाई तहरीक से वो पत्थरी बनती है, और अब जो मैं बताने लगा ये उज़लात की कीमियाई तहरीक से बनती है, यानी दिल की, यानी कार्बन यानी खुश्की की कीमियाई तहरीक। इसमें हर सह मुफरद यानी तीनों अज़ाहिर ईसा में पत्थरियाँ बनती हैं। तो ये जिस्म में स्टोर होती हैं और आस्ता आस्ता ये पत्थरी की शक्ल अख्तियार कर लेती हैं। और याद रखिएगा, ये जो पत्थरी उज़लाती है ये अमूमन मर्दों को होती है, चूँकि मर्द का ज़ाती मजाज जो है ना वो उज़लात पे डिपेंड करता है। चूँकि मर्द जो होता है इसके ये जहाँ कंधों में, बाजुओं में, दाढ़ी में बाल होते हैं, तो कार्बन ज़्यादा होती है तो हमारे बाल ज़्यादा होते हैं। तो कार्बन जो इसकी उज़लाती असाबी यानी खुश्क सर्द जो तहरीक है, ये कीमियाई तहरीक है, इसमें पत्थरियाँ बनती हैं। और ये नोकदार होती हैं और चलने फिरने जब आदमी चलता फिरता है तो ये चुभन सी महसूस होती है, चूँकि ये पत्थरियाँ कांटेदार होती हैं और ये स्याही मैल होती है। तो नाज़रीन ग्रामी, सुधा की कीमियाई तहरीक में मादा जो होता है वो आस्ता आस्ता सुधा रुकते जाता है। जब भी वो रुकते जाता है तो वो पत्थरी की शक्ल अख्तियार कर लेता है। तो नाज़रीन ग्रामी, ये काबिल इलाज है, इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। याद रखिएगा, इसका इलाज भी आपने 1.5-2 माह करना है, खुराकें आपने 3 माह खानी है। मेरा एक दोस्त था, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, वो रिटायर फौजी था, तो वो मेरे पास आता था तो वो मुझे यही कहता था कि यार मैं तो हर 2 साल के बाद पत्थरी का इलाज करवाता हूँ। तो मैंने एक दफ़ा उसे कहा, यार तू मुझसे क्यों नहीं दवाई लेता ताकि हमेशा के लिए तेरी जान छूट जाए। तो उसने कहा, भाई अब मैंने ऑपरेशन करवाया है, अब मैं आपसे दवाई लूँगा। तो उसने, जब मैंने उसकी नब्ज़ देखी तो याद रखिएगा, उज़लाती तहरीक में नब्ज़ जो होती है वो ऊपर होती है, स्ट्रोक सख्त होते हैं, पाँव जलते हैं, पेशाब में जलन भी होती है और चेहरे का जो कलर होता है वो स्याही मैल होता है। चेहरे का जो कलर होता है वो स्याही मैल होता है और होंठ भी स्याह हो जाते हैं, क्योंकि ये उज़लात की कीमियाई यानी खुश्की की कीमियाई तरीके, इसमें मादा स्टोर होता है, खारिज नहीं होता। तो नाज़रीन ग्रामी, इसमें री भी होती है, यानी री भी होती है, दर्दें होती हैं, पाँव जलते हैं, पेशाब की रंगत सुर्ख जर्दी मैल होती है। तो इसकी शिद्दत पिछले वाली यानी असाबी पत्थरी से इसकी शिद्दत ज़्यादा होती है, पेशाब में जलन होती है, दर्द होती है, पाँव जलते हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, इसका बहुत आसान इलाज है और ये काबिल इलाज है। इंशाअल्लाह जब आप ये इलाज करेंगे तो हमेशा के लिए अल्लाह उसकी लंबी उम्र करे, जो भी मरीज़ हो। अगर तो किसी को खुदा करे ये हो ना, अगर जिसे होगी इंशाअल्लाह उसे पूरी, अगर मेरे कहने पे इसी तरह अगर आपने इलाज किया तो ज़िंदगी भर मैं इसकी गारंटी दूंगा कि पत्थरी नहीं होगी। तो नाज़रीन ग्रामी, अब मैं आपको नुस्खा बताने लगा हूँ, बड़ा आसान है, बड़े आसान है। 2 नुस्खे मैं आपको बताऊँगा, साथ मैं आपको एक कहवा भी बताऊँगा। आपने ये जो दवाई है ये कहवे के साथ लेनी है। तो नाज़रीन ग्रामी, यानी नुस्खा नंबर 1 ये है, नशादर 10 ग्राम, सुहागा बिरियाँ यानी तवे पे उसे बिरियाँ कर लेना है 10 ग्राम, सज्जी खार 10 ग्राम, कलमी शोरा 30 ग्राम, इलायची कलां बड़ी इलायची उसके दाने आपने लेने 30 ग्राम, तुखम बकैन
اس کے آپ نے تخم بقین لینا 20 گرام، تخم نیم آپ نے لینا 20 گرام، سنگ یہود یاد رکھیے گا ناظرین گرامی، یہ اوپر والی جتنی ادویات ہیں اس کا آپ نے باریک صفوف کر لینا ہے۔ اور جو سنگ یہود ہے یہ پتھر کی مانند، جیسا انسان کا دل ہوتا ہے ایسے ہوتا ہے، تو جب آپ اسے مطلب کھرلے میں رکھیں گے تو آپ نے اس کے اوپر ایک کاغذ رکھنا ہے، پھر اسے ایسے ٹھوکر لگانی ہے، چونکہ یہ اڑ کر دور چلا جاتا ہے تو آپ نے اس کے اوپر کچھ چیز رکھ کے کرنا ہے، ٹھوکر کرنی ہے، جب ٹھوکر لگانی ہے بریک ہو جائے گا تو پھر آپ نے اسے مزید کھرل کرنا ہے۔ جب آپ اسے پکڑیں گے ایسے کریں گے تو یہ آپ کی ریکھوں میں آ جائے، یعنی اتنا بریک ہو سرمے کی مانند ہو جائے۔ باقی ادویات کا سکوپ تھوڑا تھوڑا آپ نے ملاتے جانا ہے اور کھرل کرتے جانا ہے تو آپ کی یہ دوائی تیار ہو جائے گی۔ بالکل سستی ہے، نیم تو بھائی یہ تو باہر سے بھی مل جاتی ہے، لیکن پنساری سے لے لینا۔ تو اس کی آپ نے یہ ادویہ جو ہے نا اس کی آپ نے خوراک لینی ہے 1 گرام سے 1.5 گرام تک 4 بار دن میں۔ شربت شہد، یعنی آپ نے شہد لے لینا، اس کا شربت کرنا، اسے آپ نے یہ لینی ہے۔ قبض کی صورت میں ناظرین گرامی، قبض کی صورت میں آپ نے گلقند لینا ہے، یعنی 1 اسٹان گلقند لے کر اوپر آپ نے نیم گرم دودھ پی لینا، یا قہوہ جو ہے وہ آپ پی سکتے ہیں۔ قہوہ آپ نے پینا، لونگ دال چینی اور چائے کی پتی والا آپ قہوہ پی سکتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، تو دوسرے نمبر پہ میں آپ کو ایک اس کا جو قہوہ وہ بتانے والا ہوں۔ آپ نے سرفوکا لینا ہے 1 تولہ، کلتھی آدھا تولہ، تخم کاسنی 1 تولہ، تخم خربوزہ 1 تولہ، شکر حسب ضرورت آپ نے 1 کلو پانی ڈالنا ہے اس میں۔ جب یہ کڑتے کڑتے آدھا کلو رہ جائے تو آپ نے حسب ضرورت سے پن چھان کر آپ نے شکر ڈال لینی ہے، نیم گرم، اس کے ساتھ آپ نے یہ دوائی لینی ہے اور دن میں 4 دفعہ لینی ہے انشاءاللہ العزیز۔ یہ پہلی خوراک سے آپ کی درد بند ہو جائے گی اور انشاءاللہ دوسرے دن بعد پتھریاں خارج ہونی شروع ہو جائیں گی۔ اگر پتھری خارج نہ ہوئی تو یہ ریت سیاہی میل ریت کی شکل میں یہ نکلنا شروع ہو جائے گی، اور انشاءاللہ العزیز یہ آپ نے یہ علاج کرنا ہے اور یہی آپ نے خوراکیں کھانی ہیں۔ تو ناظرین گرامی، آپ نے خوراکیں جو ہے نا وہ کھانی ہیں 4 نمبر اور 5 نمبر، 4 نمبر اور 5 نمبر آپ نے خوراکیں کھانی ہیں تقریباً کم از کم 3 ماہ تک۔ تو انشاءاللہ العزیز یہ پھر زندگی میں کبھی نہیں ہوگی، تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آرام آ جائے گا۔ آپ نے کوئی آپریشن نہیں کروانا، آپریشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ آپ جب یہ نسخہ بنا کے دیں گے اور اسی قاعدے کے ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ العزیز یہ شہد کے شربت سے بھی دے سکتے ہیں یہ، اور قہوے سے اگر دیں گے تو یہ بہت زیادہ اچھا ہے۔ تو آپ نے میرا ساتھ وہ خوراک والا پیڈ جو آئے گا اس میں آپ نے 4 نمبر اور 5 نمبر، 4 نمبر اور 5 نمبر یعنی یہ خوراکیں آپ نے کھانی ہیں، اور 4 یا 5 یہ قہوہ جو ہے نا وہ کوئی آپ نے وہ خوراکوں والا نہیں بنانا، یہی قہوہ جو میں نے کلتھی والا بتایا آپ نے اسی قہوے سے دن میں 4 دفعہ آپ نے یہ دوائی لینی ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز آپ کو ہمیشہ کے لیے آرام آ جائے گا۔ تو آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو فی امان۔